बड़ा स्कैंडल बना रहा। बुशरा बीबी के साबिक शौहर खाविर मानिका ने अब दावा किया कि इमरान खान मेरी मर्जी के बगैर घर आता था, उसने पीरी मुरीदी की आड़ में हमारा घर बर्बाद किया। क्या कहेंगे इस पे? अच्छा, पहली बात तो ये है कि मैं देखो, मेरा दीन हुजूर से शुरू होके बेसिकली उन पे ही खत्म होता है, चूंकि कुरान पाक भी मुझे उनके हवाले से मिला। अल्लाह खालिक व मालिक व राज़िक है, ये भी मेरे रसूल ने मुझे बताया। सो मेरी जिंदगी में दीन जो है ना, वो हुजूर, कुरान पाक, खुतबा हज्जतुल विदा, इसके बाद पढ़ने को मैंने बहुत कुछ जाकमारी होगी, मैं सुनता नहीं हूं किसी की, तो पीरी मुरीदी मेरी दुनिया में नहीं। पहली बात तो यही मेरे अंदर एक तस्सुब है। अजीबो गरीब बात है, ये कब कहां कैसे पैदा हुआ। देखो, मौलवी का तसव्वुर वो एकेडमिक हो जाएगी बात बहुत है। मलूकियत के बाद की, खुलफाए राशिदीन के बाद मलूकियत शुरू हुई, कहानी खत्म हो गई, बादशाह सादा अल्फाज में कह लो। तो पीरी मुरीदी की आड़ में, पीरी मुरीदी की आड़ में यहां कौन सी कोई, मतलब मुझे नहीं पता, मैं उस तफसील में नहीं जाता। बाकी ये वो बात है, हालांकि ये भी कोई काबिल फख्र बात नहीं है जो मैं कर रहा हूं, कि इन बातों पे तो कत्ल हो जाते हैं। ये आदमी की गैरत क्या पी के या क्या खा के सो गई थी कि इतने सालों बाद जागी है? मुझे बताएं, क्या स्कैंडल है? जातियात, घरेलू, अजीब, जैसे देवर भाभी ये वो, और ये सास बहू वगैरह, इस तरह के ड्रामे नहीं चलते। इस तरह की हमारी पॉलिटिक्स है, एक घटिया तरीन ड्रामों जैसी पॉलिटिक्स है। ये क्या इशू है? ये मुझे तो कोई दिलचस्पी नहीं इसके साथ। अगर कोई मोरालिटी फलाना ढमकाना आपका इशू है तो लीव इट टू द पीपल, लीव इट फॉर द पीपल ऑफ दिस कंट्री टू डिसाइड। मोरालिटी इमोरालिटी ये मेरा आपका इशू क्यों? व्हाई शुड आई बी इंटरेस्टेड? मुझे बताओ। इसका फैसला लोगों ने करना है। बाकी एक ऐसा आदमी जिसको इतनी स्लो मोशन में जिसकी गैरत जागी हो, और चंद दिन पहले, 3-4 दिन पहले मैंने कॉलम पढ़ा है, ये क्या क्या दुलतियां झाड़ता रहा है ये खानदान। लोगों की पोस्टिंग, ट्रांसफर्स, ये वो टिका के इन्होंने इस सौदा, उस सौदे से ये लुत्फ अंदोज हुए हैं। तो छोड़ो, किसी ढंग के बंदे की बात करो कि खाबर माने का ही रह गया है। और खुद इनके कारनामे छप चुके हैं। जब ये कस्टम्स या कोई इधर उधर कोई सरकारी अफसर थे, इनके सारे कारनामे रिकॉर्ड पे हैं। एक सुन लो, चलो याद आ गया मुझे। कोई बंदा वो रोलेक्स पहने हुए था, वो किसी काम से गया, इसने कहा बहुत खूबसूरत घड़ी है, घड़ी उतरवा ली उसकी। बात सारी महकमे में फैल गई, लोगों ने कीमती घड़ियां पहन के इसको मिलना छोड़ दिया। ये है औकात। को क्रेडिबल बंदा बात करे। इस तरह के लोगों को छोड़ो, इनकी सच्ची बात भी कोई नहीं मानेगा। ऐसा ही। वो घर तुम्हारे आता रहा है, तुम्हारे तो तुम्हारा घर है, क्या है, क्या था वो? फजूल बात। हसन साहब, वैसे दूसरी तरफ रेहाम खान के बाद एक और किताब आ गई है चेयरमैन पीटीआई के ऊपर। अखबारी खबर के मुताबिक अदाकारा हाजरा खान ने अपनी बायोग्राफी में इंकशाफ किया है कि चेयरमैन पीटीआई को निजी तौर पर जानना एक स्याह और खौफनाक तजुर्बा था। अच्छा, बिल्कुल होगा उसका। अब मैं उससे पूछता हूं, मैं डिफेंड नहीं कर रहा किसी को, मेरा इश्यू ही नहीं है ये रेहाम खान, शेहाम खान वगैरह। मैं तो रेहाम खान मेरे लिए आदमी कोई इशू नहीं है। मेरी मुलाकातें हैं उस खातून के साथ, उसने मुझे एक आध बार इंटरव्यू भी किया है, कोई इशू नहीं है। तलाक वो नापसंदीदा है, लेकिन नॉर्मल है। हमारे यहाँ खानदानों के ताल्लुकात बर्बाद हो जाते हैं। मैं बहुत देर, मेरा अरब वर्ल्ड के साथ बहुत एक्सपोजर है, वहां तो कोई इशू ही नहीं है। हमारा इंडियन इस्लाम है यहाँ का। अच्छा, दूसरी बात ये, क्या नाम बताया आपने इस खातून का जिसकी किताब का आपने जिक्र किया? मैंने भी आज ही पढ़ा अखबारों में। खान। क्या नाम है? हाजरा खान। बंदा पूछे तू वड़ेवे लैन गई सी, तो बात सुनो, छाछ तो बोले, यहां छलनियां भी बोलती हैं।
کس چکر میں؟ ریحام خان وہ بندہ تو پوچھے بھائی ایک تجربہ زندگی میں کر بیٹھی تھی تو ضرور بڑھنا سی. اچھا یا تو ایک ایسا آدمی ہو جس کا امیج بڑا صاف ستھرا ہو, کسی کو پتا نہ ہو, وہ ہی از اے بورن پلے بوائے. بندہ پوچھے بھی تو تے بتاؤں لین گئی سی. یا تو ایک ایسا آدمی ہے نا جس کا امیج بہت صاف ستھرا ہے کہ اس نے کبھی غیر عورت کی طرف آنکھ اٹھا کے بھی نہیں دیکھا. ہیں اس طرح کے لوگ ہمارے اپنے پروفیشن میں ہیں, کبھی نہیں. کچھ ہیں جو بدنام زمانہ اور غلیظ ترین لوگ ہیں, کام کرنے آئی ہوئی مجبور بچیوں تک کو ایکسپلائٹ کرنے سے باز نہیں آتے. وہ غلیظ ہیں, ان کا بھی پتہ ہے. جنہوں نے کبھی آنکھ اٹھا کے کسی عورت کو نہیں دیکھا ان کا بھی پتہ ہے. تو عمران خان کا تو ڈکا چھپا ہے ہی کچھ نہیں. وہ سیتا وائٹ بیگم سے لے کے, اچھا ان کے لیے ٹھیک ہے بیکاز ان کے لیے یہ نان ایشوز ہیں. اور تم کیسے بھائی, تم کیا لینے گئی؟ تمہیں نہیں پتا تھا, یا تو پتہ ہی نہ ہو ایک آدمی کے بارے میں. سو اس طرح کا یہ بیسیکلی کیا ہے, لڑائی کے بعد جو تھپڑ یا مکہ یاد آئے اس کو اپنے منہ پہ مارو. عمران کی تو اس کا تھرو آؤٹ امیج ایک پلے بوائے کرا ہے, اس نے کبھی چھپایا بھی نہیں, اس نے کوئی پرواہ بھی نہیں کی. اب یہ بی بی پاک دامنہ اٹھ کے مطلب کو بات ہے کرنے والی, اور کرو. جنہیں دلچسپی ہے وہ خریدیں پڑھیں. میں نے نہ ریحام خان کی کتاب پڑھی ہے, آپ یقین کرو, نہ مجھے اس سے کوئی دلچسپی تھی نہ مجھے اس سے. اور دوسری بات, دنیا کے گھٹیا ترین لوگوں میں شامل وہ ہوتے ہیں جب ڈیورس یا اس طرح کی سیپریشن یا اس کے بعد اپنے سابقہ شوہر سپاؤس یا جو بھی ہے اس کے بارے میں بات کریں. یہ یاد رکھنا, بھرم ہوتا ہے رشتوں کا, ایک شرم ایک بھرم ہوتی ہے. میرے کسی کے ساتھ دوست میرا کوئی ہو, اس کے ساتھ میرے تعلقات بگڑ جائیں, میرا اس کے ساتھ 5 7 10 20 سال کا تعلق ہو, جو مرضی کہے مجھے, میں پلٹ کے اس کو کبھی اس کو برا بھلا نہیں کہوں گا کہ کوئی اٹھا کے میرے گریبان پہ ہاتھ نہ ڈال دے کہ کلو دے پٹھے تو 15 سال ادھر گزارے تو انا سی. اور بھرم ہوتا ہے ویسے بھی, اس سے کہتے ہیں لجپال ہونا. وہ تمہارے گھر پہنچا تھا, کو لو لیٹرز لکھے تھے وہ پتنگ کے ساتھ ڈال کے تو یوں کر کے اس نے گھر پھینک دیے, یا چٹھی میرے ٹول نو پچائیں وے کبوتر آنے کسی کبوتر ذریعے خط بھیجیا وہ بھی چھاپ نال. فضول باتیں ہیں یہ. ہم بنیادی طور پہ نا یہ خطہ ہی سارا بہت گھٹیا ہے. یہاں لوگوں میں کلاس کیلیبر رکھ رکھاؤ, خاندانیت نام کی خاندانیت ہوتی ہے. اگر کوئی خاندان ہو کو آگا پچھاؤ تو یہ کون ہے میں نہیں جانتا. آپ نے دوسری بار نام لیا میں پھر بھول گیا. ریحام خان مجھے کوئی دلچسپی نہیں, وہ اب 4تھی شادی کرے, وہ 14ویں شادی کرے, وہ لز ٹیلر کے ریکارڈ توڑ دے, ایک ہی شوہر سے 2 بار کرے.